नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताहु या मुईन रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। आप सबको एक दफ़ा फिर से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदनी दौर चल रहा है और इसमें हम 43 सेशन तक आ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जंग अहज़ाब जारी और सारी है और आज जंग अहज़ाब का हिस्सा 2 हम इंशाल्लाह शुरू कर रहे हैं, रोम और फारस की चाबियां। ठीक, आप लोगों को याद होगा जंग का आगाज हो चुका है और अरब की तारीख की सबसे बड़ी फौज आ रही है 12,000 की तादाद लेकर। ठीक है ना। और ये अरब की तारीख की सबसे बड़ी फौज है, 12,000 के तकरीबन लगभग। ठीक है। कुल 3 नाम मैंने आप लोगों को याद करवाए थे। ठीक है। जो ये जो 12,000 की जो फौज है, ये जिन पर मुश्तमिल थी, उनमें से एक कुरैश वाले, दूसरे बनु नजीर वाले यानी यहूदी, और तीसरे बनु गदफान वाले। ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे छोटे छोटे कबीलों को अपने साथ मिलाया था इन लोगों ने, और इनको मुआवजा जो है वो देने का कहा था कि हम आपको बहुत ज्यादा मालो दौलत देंगे, माल गनीमत में से बहुत बड़ा हिस्सा देंगे, हमारे साथ चलो। हमने जाकर जंग नहीं लड़नी, हमने जाकर जेनोसाइड करना है, सबको खत्म कर देना है, किसी को नहीं छोड़ना है, ना आदमियों को, ना औरतों को, ना बच्चों को, ना बुजुर्गों को। हर तरफ से हमने मदीना में जाकर हमला करना है। ठीक है। और हमला करने के बाद सबको सब कुछ वहां पर हमने नेस्तो नाबूद करना है, और जितना भी माले गनीमत होगा हम इसमें से सबको हिस्सा देंगे। इस तरीके से इनको जो लालच देकर जो है वो कुरैश वालों ने पूरी ये जो अहजाब की फौज थी इसको इकट्ठा किया था। और दूसरा खतरा कहाँ से था हमें, वो था पीछे की जानिब से, जो कि मदीना के पीछे की जानिब, जहां पर रहते थे बनु कुरैजा वाले। ठीक है। और बनु कुरैजा वाले कौन थे, ये भी यहूदी कबीले थे। ठीक है ना। और खतरा ये भी है कि कहीं ये लोग भी पीछे से कोई ऐसा कारनामा अंजाम दे सकते हैं कि मुसलमानों के घरों में जो है, जहां इनकी फैमिलीज को खतरा जो है वो लाहक हो सकता है, क्योंकि सारे मुसलमान मर्द तो बॉर्डर पर होंगे मदीना के, लेकिन फैमिलीज तो पीछे होंगी जिनको खतरा था। पीछे यहूदी जो कबीले थे, जो उनके किले थे, उनकी तरफ से खतरा था। ठीक है। और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजलिस से शूरा मुनक्कद की और इसमें सारे हालात सबको बताए, सारे वाकयात सबके आगे रख दिए, सारे खतरात सबके आगे रख दिए, और जब इसकी पूरी ये मजलिस हुई और सबको जमा किया और सबसे कहा कि खतरा जो है वो इस तरह से है कि पीछे की जानिब से भी खतरा है, आगे की जानिब से भी खतरा है, और आगे से जो आने वाली आर्मी है वो लगभग तकरीबन 10 से 12 हजार की आर्मी है। ठीक है ना। और बनु कुरैजा वालों का भी कोई भरोसा नहीं है, और अल्लाह ताला ने हमें इसका एक जो है वो यूं समझ ले रुख दिखाया है कि याद करो वो वक्त जब तुम्हारी आंखें पथरा गई थी और जब तुम्हारे दिल हलक में आ गए थे। ठीक है ना। अगर आप लोग को याद हो, अभी हमने ये सॉरी जंग एहज़ाब से पहले जो जंग ओहद की है, उसमें आपको याद है ना ये वाली आयत सूरह आले इमरान की कि तुम्हारी आंखें पथरा गईं और दिल हलक में आ गए। ऐसा कब हुआ था, जब भगदड़ मची थी ना पूरी आ, आर्मी के अंदर, उस वक्त की बात हो रही है। ठीक है ना। वजुलजिलु जिलजालन शदीदा। ठीक है। इस आयत का जो है वो रेफरेंस है यहाँ पे। ठीक है। और तुम्हें ऐसा लगने लगा कि जैसे जमीन अभी तुम्हारे पाँव के नीचे से सिरक जाएगी, ये कौन सी वाली आयत है, ये जो वजुलजिलु जिलजालन शदीदा, ये जो है सूरह अहज़ाब की आयत है, जिसमें अल्लाह ताला ने मुसलमानों की उस कैफियत को बयान किया है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तमाम हालात से आगाह किया, उस वक्त उनके दिल की कैफियत क्या थी। ठीक है। और इसके फौरन बाद सलमान फारसी जो कि फारिस के थे, उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, हम लोग खंदक बना लिया करते थे, अगर हम लोग आज यहाँ खंदक बना लेंगे तो बहुत ज्यादा चांस है कि हम लोग इस जंग में अपना बचाव कर सकते हैं। नबी ने हुक्म जारी कर दिया कि खंदक बनाना शुरू कर दो, और खंदक बनना जो है वो शुरू हो गई। ठीक है। खंदक बनना शुरू हो गई। कुल कल मैंने आपको मैप के जरिए समझाया था कि जो कि मदीना का एक तरफ था वो बिल्कुल महफूज था, क्योंकि वहां पर जो चट्टानें मौजूद थी, वो जो है वो उधर से फौज को लेकर आना, घोड़ों को लेकर आना, घोड़े चलाना,
और या ऊंटों को चला के लाना नामुमकिन सी बात थी। वो लावे वाले पहाड़ हैं और वो ऊपर से बहुत चिकने होते हैं, ठीक है। तो एक तरफ से तो वो लोग नहीं आ सकते थे, और दूसरी तरफ मैं मैप दोबारा आपके सामने स्क्रीन पर ले आऊं ताकि आप लोगों को इंशाल्लाह ये देख लीजिएगा। ठीक है, ये मैंने कल आपको पूरा मैप दिखाया था कि इधर से एक तरफ से तो आ ही नहीं सकते थे, और दूसरी तरफ मौजूद थे मदीना के अंदर कुछ और छोटी छोटी चट्टानें, कुछ और जंगलात और दरख्त वगैरह। ये इधर वाले साइड की बात हो रही है, लेफ्ट साइड की, ठीक है। तो इधर से भी आना लगभग नामुमकिन ही था, लेकिन फिर भी क्योंकि ये रेंज थोड़ी छोटी थी, तो यहाँ से फिर भी थोड़ा खतरा था कि यहाँ से आया जा सकता है, ठीक है। अब ये जो बीच का एरिया है ना, जो सामने वाला आपको डॉटेड लाइन नजर आ रही है दोनों पिंक पहाड़ों के दरमियान में, ये बीच का एरिया ये था जहां सामने से लोग आ सकते थे। वहां पर खंदक बना दी गई, और ये खतरा पीछे से लाहक है जहां पे ये जो बनु कुरैजा के किले वगैरह मौजूद है ना। यूजुअली तो इनके किलों के दरवाजे बंद थे, लेकिन अगर बनु कुरैजा वालों ने गद्दारी का सोच लिया तो फिर बहुत बड़ा अंदेशा था कि वो अपने दरवाजे खोल देंगे, क्योंकि मुसलमानों के पीछे फैमिलीज हैं, सब सब चीजें हैं। क्योंकि इस वक्त मुसलमानों ने अपनी फैमिलीज को, बुजुर्गों को, बच्चों को, औरतों को, सबको, या वो हजरात जो जंग का हिस्सा नहीं बन सकते थे, सबको पीछे छोड़ा हुआ था मदीना में। और इन लोगों के ऊपर कुछ हजरात को निगरानी के तौर पर रखा हुआ था, और बाकी सब के सब बॉर्डर की तरफ जहां पर खंदक खोदी जा रही है वहां पर मौजूद हैं। अंदाजा ये था कि इतना बड़ा लश्कर, 12,000 का लश्कर, वैसे तो जो नॉर्मल रूटीन थी वो 10 दिन होती थी किसी भी लश्कर के आने की, लेकिन जाहिर है अब यहाँ पे ये जो 12,000 का लश्कर है, इनको आने में तो आप यूं समझ लें कि तकरीबन 20 से 25 दिन जो है इस 12,000 के मतलब लश्कर को आने में लगेंगे। नबी ने अल्टीमेटम दिया कि हमारे पास है सिर्फ और सिर्फ 2 हफ्ते, और 2 हफ्तों में हमने इतनी बड़ी खंदक बनानी है कि सामने वाले अपने घोड़ों को लेकर या अपने ऊंटों को लेकर या वो खुद इसको पार ना कर सकें, और अगर पार करने लगें तो हमारे पास इतना वक्त मौजूद हो कि हम लोग अपने तीर अंदाजों के जरिए इनको पीछे हटा दें। इतना गैप हमें रखना है, यानी इतनी चौड़ी खंदक होनी चाहिए। और ये कोई आसान काम नहीं था, ये बहुत सख्त काम था, और इसके अंदर आपको मुसलसल काम करना था, इसके अंदर वक्फा नहीं ले सकते थे, बहुत सख्त इमरजेंसी के हालात हैं। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको कह दिया कि आपके हाथ में जितना खाना आ जाए सब अपने अपने घरों से लेकर आ जाओ, और अब हमने मिलकर 2 हफ्ते मुसलसल खंदक बनानी है। और हर 10 आदमियों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 हाथ की जो जगह थी वो जो है वो दे दी, ठीक है। यानी 40 हाथ जितनी जगह हर बंदे को अलॉट कर दी गई, और पूरा का पूरा मदीना इस काम में लग गया। इस काम के लिए औरतों को भी बुलाया गया, बच्चों को भी बुलाया गया, बुजुर्गों को भी बुलाया गया, यहूदियों को भी बुलाया गया। क्योंकि आप देखें, यहूदियों के साथ हमारा मुआहदा था ना, चार्टर ऑफ मदीना जो हुआ था हमारा, कि जब कभी मदीना खतरे में होगा आपने भी बराबर बराबर शहरी होने का हक अदा करना है। तो यहूदी भी इसलिए यहाँ पर इस काम में मौजूद हैं, और ये सब के सब मिलकर सब एक ही काम कर रहे हैं। क्या काम कर रहे हैं? खंदक खोद रहे हैं, ठीक है। और जब खंदक खोदी जा रही है तो ना इनको खाने का होश है, ना इनको पीने का होश है, सब के सब खंदक खोदने में लगे हुए हैं। और 14 दिन का बहुत थोड़ा सा वक्त जो है वो अरसा जो है इनको खंदक बनाने के लिए इनके पास मौजूद था। और दूसरी बात जो यहाँ पे जो इनके लिए मुश्किल बन रही थी वो क्या थी? सख्त सर्दी था का मौसम था। और अरब जो है ना, अरब मशहूर है इस चीज के लिए कि यहाँ की गर्मियां भी बहुत सख्त हैं और यहाँ की सर्दियां भी बहुत सख्त हैं, ठीक है ना। इंतहाई सर्दी भी इंतहाई शदीद होती है। और फिर तीसरा ये कि खाना पीना बहुत ज्यादा कसीर तादाद में नहीं है, खाना पीना भी नहीं है, सर्दी भी है, मुसलसल काम भी हो रहा है। तो जब कोई इंसान मुसलसल काम करता है ना, तो फिर आपको पता है डेफिनेटली भूख ज्यादा लगती है, ठीक है ना। अब आप मुझे बताएं, जब आप मुसलसल किसी काम में महव होते हैं और काम मुसलसल कोई आप फिजिकल स्ट्रेंथ वाला काम करते हैं, तो भूख ज्यादा लगती है या कम लगती है? ठीक है ना। तो जाहिर है कि और फिर सर्दी का मौसम होता है तो इसमें तो भूख और भी ज्यादा लगती है। तो बार बार खाने की हाजत भी महसूस हो रही है। सहाबा ने क्या करा कि उन्होंने अपने पेटों पर पत्थर बांध लिए ताकि पेट पर वजन महसूस हो, वरना ये हाल था कि इतना ज्यादा पेट खाली महसूस हो रहा था कि चलने में भी परेशानी हो रही थी। तो इन लोगों ने अपने पेट पर पत्थर बांध लिया, और एक सहाबा थे उन्होंने आके शिकवा किया कि या रसूल अल्लाह देखें, हमने अपने पेट पर पत्थर बांधे हुए हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब तुमने मुझे अपने पेट का पत्थर
दिखाया है और ये शिकवा किया है तो देखो। तो उन्होंने भी अपनी कमीज उठा के जो है वो दिखाया कि नबी ने अपने पेट पर 2 पत्थर बांधे हुए थे। ठीक है ना। यानी सहाबा ने तो एक बांधा हुआ था, नबी ने अपने पेट पर 2 पत्थर बांधे हुए थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल इनके साथ काम करने में मसरूफ थे। ठीक है। और नबी खुद भी इस गज़वा खंदक में हिस्सा ले रहे थे। और फिर एक वाकया पेश आया। एक सहाबा थे जिनका घर थोड़ा सा मदीने के, आप ये कह लें कि जहाँ खंदक खोदी जा रही थी उसके बॉर्डर के बिल्कुल करीब करीब था। वो अपने घर की तरफ जाते हैं, अपनी वाइफ से बोलते हैं कि मैं ये देख रहा हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर, उमर, अली, उस्मान, कुछ सहाबा के नाम लिए, साद बिन माज, साद बिन उबादा, ये हजरात अफजल तरीन हजरात, और ये लोग कितने दिनों के फाके पर मुसलसल काम कर रहे हैं। क्या हमारे घर में कुछ ऐसा मौजूद है कि हम कम से कम इन लोगों को तो खाना खिला सकें। तो इनकी जो बेगम थी, इनकी जो वाइफ थी, उन्होंने कहा कि हाँ, घर में एक बकरी मौजूद है, अगर हम इसको ज़िबा करते हैं और सालन बनाते हैं, मैं रोटियां बना दूंगी, कम से कम 4 से 5 अफराद तो सैर होकर खा लेंगे। तो उन्होंने बोला कि सही है, तुम अपना काम शुरू करो, मैं इन हजरात को दावत देकर आता हूँ। इस वक्त खंदक के करीब लगभग जो लोग मौजूद हैं ना, जो काम करने में लगे हुए हैं, जो खंदक खोद रहे हैं, वो 1700 से 1800 के करीब जो है वो लोग हैं। ठीक है। अब होता क्या है कि हजरत जाबिर जो हैं वो जाते हैं और जाकर नबी के कान में आहिस्ता से बोलते हैं कि या रसूल अल्लाह, मेरे घर पर मेरी वाइफ से मैंने ये मशवरा किया है कि आप लोग कुछ हजरात आ जाएं और आकर खाना खा लें। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना वो एक चट्टान पर खड़े होकर ऐलान कर दिया कि लोगों, आ जाओ, जाबिर ने दावत रखी है। अब जो दावत थी 4-5 लोगों की, और नबी ने ऐलान कर दिया 1700-1800 लोगों को, और सब ने कहा कि अच्छा भाई, जाबिर ने दावत रख दी। अब लाइन बना कर लोग जा रहे हैं हजरत जाबिर के घर, और इनकी बेगम जो रोटियां बना रही थी वो देख रही हैं कि पूरा का पूरा जमे गफीर आ रहा है इनके घर की तरफ। तो वो ज़ाहिर परेशान हो गई। तो वो जो है वो परेशान हो गई और जाबिर से कहा कि मैंने तुमसे कहा था कि भाई 4-5 लोगों को लेकर आना, तुम सबको लेकर आ गए। हमने तो 5 से 6 लोगों का खाना बनाया, और इस बकरी का आखिर कितना सालन बनेगा। तो हजरत जाबिर ने कहा कि मैंने दावत नहीं दी, नबी ने दावत दी है। और तो फिर उनकी बेगम कहती हैं, तो फिर अब क्या करें, तुम बताओ अब क्या करें। तो फिर उन्होंने कहा, नबी की जो बेगम थी वो कहने लगी, एक काम करो कि ये जो सालन का पतीला है वो भी नबी को दे दो, जो सारी रोटियां तुमने सारी रोटियां बनाई हैं वो भी नबी को दे दो, और अब नबी जाने और ये लोग जाने। ठीक है ना। तो हजरत जाबिर जो हैं वो गए और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, और उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रहा सालन का पतीला, ये रही रोटियां जो हमने बनाई हैं। नबी ने कहा कि एक काम करो जाबिर, कि एक ढकना लेकर आओ, जो सालन का पतीला है ना इसको ढकने के लिए मुझे एक ढकना चाहिए। फिर कहा कि एक कपड़ा ले आओ और रोटी के ऊपर मुझे कपड़ा ढकना है। अब ढकना भी आ गया, कपड़ा भी आ गया, और सहाबा को कहा कि सब के सब एक लाइन बनाओ और सब लाइन में आते रहो। एक एक सहाबा आते, नबी ढकना खोलते, इसमें से सालन निकालते, कपड़े में से रोटी निकालते, और सालन के ऊपर जो है वो रखते, मतलब रोटी निकालते, उस पे सालन रखते और देते जाते, एक सहाबा को देते, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर चौथे को। इसी तरह आते आते 1000 आए, 1500 आए, 1600 आए, सब के सब ने खाना खा लिया। और फिर नबी ने कहा हजरत जाबिर को कि इधर आओ। नबी मुस्कुरा रहे थे और हजरत जाबिर से कहा कि जरा ढकना तो हटाओ। और जब ढकना हटाया तो सारा का सारा सालन मौजूद था, गोश्त मौजूद था। और फिर हजरत जाबिर से कहा कि जरा दूसरा कपड़ा भी हटाओ। तो रोटियों पर से जब कपड़ा हटाया तो सारी की सारी रोटियां मौजूद हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाबिर, तुम्हें मुबारक हो, सारा का सारा खाना तुम्हारा, और हमारी दावत कर दी अल्लाह ने। तो ये एक मुआवजा पेश आया था इस मौके पर, जिस वक्त खंदक को खोदा जा रहा था। ठीक है। दूसरे मुआवजे की बात करें, अगर इसी दौरान ये जब खंदक खोदी जा रही थी, तो इस जंग खंदक के मौके पर 2-4 मुआवजे पेश आए थे। और ये जो दूसरा वाला मुआवजा था ये तो बहुत ही अजीब मुआवजा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा, जिनको जो जगह दी गई थी ना लोगों को 40 हाथ के बराबर, तो वो खंदक खोदने के लिए काम मुसलसल कर रहे थे, और अचानक से जो है वो खोदते खोदते एक चट्टान आ गई बीच में, और वो चट्टान इतनी मजबूत थी कि किसी से भी नहीं टूट रही थी।
कोई अपना जो है वो कोई औजार उस पर मार रहा था, जिसके हाथ में जो चीज थी वो उससे उसको तोड़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो चट्टान नहीं टूट रही थी। और इसकी वजह से उस तरफ का सारा काम रुक गया। तो उन्होंने जाकर कहा, या रसूल अल्लाह, एक मसला आ गया है, हमारे हिस्से में एक इतनी मजबूत चट्टान आ गई है जो हमसे टूट ही नहीं रही। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे कदाल दो, मैं जाता हूँ। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे उतरे, और फिर नबी ने जैसे ही इसके ऊपर जोरदार एक वो अपना कदाल मारा, अचानक से रोशनी नमूदार हुई। और फिर नबी ने जैसे ही वो मारा था ना, फिर रोशनी नमूदार हुई, और फिर से जो है वो मारा तो वो चट्टान टूट गई। सब के सब सहाबा हैरान हो गए और पूछने लगे कि आखिर ये क्या मंजर पेश आया, ये क्या मंजर पेश आया या रसूल अल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब मैंने पहली दफा मारा तो अल्लाह ताला ने मुझे रोम दिखा दिया कि हमारे लोग रोम के महलात में जा रहे हैं और सारी चाबियां हमारे हाथ में हैं सल्तनत रोमा की। क्योंकि इस जमाने में क्योंकि देखें, इस जमाने में क्या था कि इस जमाने में दो सुपर पावर्स थी। मैंने आप लोगों को पहले भी ये बताया था सीरत के सेशन में, रोमन एम्पायर और एक पर्शियन एम्पायर। और सल्तनत रोम की चाबियां नबी बता रहे हैं कि हमारे हाथों में थी। और जब उन्होंने कहा कि जब मैंने दूसरी दफा मारा तो जो दूसरी सुपर पावर थी ना, वो थी फारिस। और दूसरी दफा मारने पर अल्लाह ताला ने मुझे दिखाया कि हमारे लोग फारसी महलों में जा रहे हैं और फारिस इनके हाथ लग चुका है, और इनके खजानों की चाबियां हमारे हाथों में हैं। अल्लाह ताला ने मुझे दो सुपर पावर्स यानी रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर, इनकी जो कुंजियां हैं ना वो दिखा दी कि हमारे हाथों में है। और ये वाकया क्यों पेश आया था? असल में कहीं ना कहीं दिल में एक डर लग रहा था कि क्या होगा जब वो लोग, जो 10 से 12 हजार का लश्कर आ रहा है, जब वो आ जाएंगे तो क्या होगा। ठीक है ना? तो नबी ने खुशखबरी दे दी कि ये वाला मार्का जो अभी हम लड़ने जा रहे हैं ना, ये तो बहुत छोटा है, आगे जाकर तुम लोग तो कैसर और किसरा को भी फतह करने वाले हो। ये वाली खुशखबरी दी नबी ने सहाबा को। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बहरहाल सहाबा की अनथक मेहनत के बाद हमने खंदक को इतना बना लिया कि अब हम डिफेंसिव पोजीशन पर आ गए। और नबी ने खंदक के बिल्कुल मुंह पर रखा हुआ था, किसको, जरा सोचें आप लोग, किसको रखा होगा उन्होंने बिल्कुल खंदक के पास? उन्होंने रखा आर्चर्स को। आप यानी तीर अंदाजों को, याद है ना आपको कि पहले भी तीर अंदाजों को अपॉइंट किया था, लेकिन इनसे गलती हुई थी। और तकरीबन लगभग 39 से 40 आर्चर्स ऐसे थे कि जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मिली हुई इंस्ट्रक्शन को तोड़ दिया था। लेकिन अल्लाह ताला ने क्या कहा था? सूरह आल इमरान की जो आयत थी, फाफु अन्ना, कि इनको माफ कर दो, वस्तगफिर लना, और माफ कर दे, इन पर रहम फरमाए, वशाविरहुम, और इनको मशवरे में शामिल करें। ठीक है ना? आप लोगों को याद है ना ये वाली बात कि हमारे पास जो सूरह आले इमरान की आयत थी कि उसमें अल्लाह ताला ने क्या कहा था कि इनको माफ कर दें, इन पर रहम करें और इनको मशवरे में शामिल करें। यानी माफी भी हो और तलाफी भी हो। यानी माफ करने के बाद आपने इनके साथ कुछ ऐसा करना है जिससे ये पता चले कि माफी की तलाफी भी हो गई। ठीक है? इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग अहज़ाब में फिर से इन आर्चर्स को अपॉइंट किया और इनको फिर से एक चांस दिया। बहरहाल जो आर्चर्स थे जिनको अब फिर से ये जिम्मेदारी दी जा रही है वापस से, इनके दिल में जो बोझ था ना, इन्हें वो हल्का करने का मौका मिल रहा है। क्योंकि ये सब लोग भी सहाबा थे। अब आप अंदाजा लगाएं कि इनके दिमागों में क्या चल रहा होगा। वो तो ये सोच रहे होंगे कि अपनी जान दे देंगे, लेकिन किसी को आगे नहीं आने देंगे, किसी को खंदक तो पार ही नहीं करने देंगे। ये इस वक्त इनके जज्बात थे। तो इस दफा यूं समझ लें आप, लोहा बिल्कुल गर्म था सहाबा का। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दफा इन्हें खास तौर पर यहाँ इस जगह पे बिल्कुल फ्रंट लाइन पे अपॉइंट किया, क्योंकि नबी जानते थे कि अब ये लोग अपनी जान की बाजी लगा देंगे मगर किसी को खंदक पार करने नहीं देंगे। ठीक है ना? अब एहजाब पहुंच गए। मैंने आपको बताया था ना, एहजाब का मतलब क्या है? बहुत सारे ग्रोह मिलकर जो पूरी टीम बनाते हैं उसको एहजाब कहते हैं। अब ये जो ग्रोह पूरा मिलके, यानी कुरैश वाले, बनु गतफान वाले, बनु नजीर वाले, ये पहुंच गए, सामने आ गए। ठीक है? और इन्हें क्या लगा था? इन्हें लगा था हम आएंगे, हमला करेंगे, जीतेंगे, माले गनीमत लेंगे, बांटेंगे और बस ये जा वो जा अपने अपने घरों को।
टाटा बाय बाय। इनके दिमाग में तो ये था, लेकिन जब वहां पे पहुंचे तो क्या देखते हैं कि इतनी लंबी खाई मौजूद है मदीना के बिल्कुल सामने, और इनके दरमियान और खाई के दूसरी तरफ मुसलमानों की फौज मौजूद है, और बिल्कुल सामने वाली कतार में सारे के सारे तीरंदाज खड़े हैं। तो अरब वालों ने कभी इस तरह का कोई मंजर नहीं देखा था। वो फौरन बौखला गए कि भाई ये क्या माजरा है। पहले थोड़ा हंसे मुस्कुराए कि ये क्या मजाक है, फिर सोचने लगे कि इसको कैसे पार करेंगे। यहाँ तक के दिमागी तौर पर वो हारना खुद ब खुद जो है ना, एक दिमागी तौर पे हार उनके अंदर वो चीज आई, वो सोच आई, क्योंकि इतने बड़े जमे गफीर को बाहर रोक कर रखना, यानी खंदक के दूसरी साइड पे जहां वो आए थे मदीना में एंटर होने के लिए, वहां रोक के रखना, इनके लिए खेमे लगाना, इतने सारे जानवरों को खाने पीने का निजाम करना। क्योंकि आप देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक बनाने के वक्त जो है ना, उससे पहले ही सहाबाओं से खंदक बनाने वाला जो हुक्म दिया था, और खंदक की खुदाई से पहले ही सहाबाओं से कहा था कि वहां जितना भी चारा है, जितने भी पानी के जरिए हैं, सबको हटा दो, सबको पानी के जराओं को बंद कर दो, और सब कुछ लेकर आ जाओ खंदक के इस तरफ जहां पर हमारी आर्मी होगी, ठीक है ना, जहां पर हम होंगे। तो अब ये जो कुरैश वाले आए हैं, सारी टीमें आई हैं ना, इनकी तरफ ना खाना है ना पानी है, तो इनके पास जो कुछ वो लेकर आए ना अपने साथ, आखिर सोचने की बात यह है कि वो कितने दिन चल जाएगा। तो बड़ी मुश्किलात होंगी ना कुरैश वालों के लिए, और उनको इस बात का अंदाजा भी नहीं था। और इनके कुछ लोग आगे चलकर जो है वो क्रॉस करने भी लगे, खंदक को पार करना चाहते थे, तो तीर आकर इनको लगे, और बाकी के लोग भी फौरन डर के मारे पीछे हट गए और समझ गए कि गेम हमारे हाथ से निकल गया। और सब के सब आकर बोलते हैं अबू सुफियान से कि आपने तो कहा था अंदर घुसेंगे, जीतेंगे, मारेंगे, माले गनीमत बटेगा। भाई कहाँ है माले गनीमत, सामने तो इतनी बड़ी खंदक है। अबू सुफियान भी परेशान है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। कुछ लोग अपने अपने तौर पर घुसने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है ना। दो तीन हजरात ने खंदक को पार किया, सामने वाले तरफ से नहीं बल्कि साइड वाली तरफ से। मैंने आपको बताया था ना खंदक एल शेप में खोदी गई थी, तो उन्होंने साइड वाले जगह से जो है वो पार करने की अपनी अपनी तरफ से कोशिश भी की। उन्होंने अपने घोड़ों को मौका देखकर ऐसी तेजी से इनको फनकारा कि वो उड़ते हुए लंबी छलांग मारते हुए अगले हिस्से पर पहुंच गए, यानी खंदक के पार पहुंच गए। और वो तीन हजरात कौन थे जिन्होंने ये हरकत की और जो किसी तरह खंदक के पार पहुंच गए? पहला था अमर बिन अब्दुद, दूसरा इकरमा बिन अबू जहल, और तीसरा जरार, ठीक है। और ये लोग जिस तरफ आए थे वहां पर एक पहाड़ मौजूद था। जब मैंने आपको कल आपको मैप दिखाया था तो उस पहाड़ का नाम था माउंट ऑफ सला। मैंने आप लोगों को कल भी बताया था। मैं एक दफा दोबारा उस स्लाइड पे पीछे जाती हूँ और आपको एक दफा दोबारा से मैप दिखा दूं। ये देखें, ये जो आपको सला लिखा हुआ दिख रहा है ना, ये मेरा ब्लू कलर का सर्कल दिखेगा। ये लोग इस वाले, इस पिंक वाले माउंटेन वाले साइड से किसी तरह अपने घोड़ों को कुदाकर यहाँ पहुंचे थे, और यहाँ ये माउंट ऑफ जो सला आपको दिख रहा है, यहाँ ये किसी तरह पहुंच गए थे, ठीक है। चलें वापस अपनी स्लाइड की तरफ चलते हैं इंशाल्लाह। अच्छा जी, फिर हुआ क्या कि उमर बिन अब ये इस पहाड़ पर जाकर खड़ा हो गया, ठीक है। मुसलमानों से, मुसलमान भी इसको देख रहे हैं, ठीक है ना। और कुरैश वालों को भी ये नजर आ रहा है कि भाई हमारा ये जो दो तीन हमारे बंदे हैं ये वहां पहुंच गए हैं, ठीक है ना। अब जरा पहले ये समझ लेते हैं कि अमर बिन अब्द है कौन। ये मक्का वालों का बहुत ही कोई मशहूर मुबारजात यानी सिंगल कॉम्बैट का माहिर था, ठीक है ना। और अपनी जिंदगी में वो आज तक कोई सिंगल कॉम्बैट नहीं हारा था। 6 से 7 फुट का आदमी था, जंगजू लिबास में था, और सिंगल कॉम्बैट में लोग कांपते थे इसके सामने आने से। ये खड़ा हो गया जाके सिला पहाड़ के ऊपर, और जाकर इसने आवाज लगाई, मुसलमानों आओ मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ मुबारजात में। सारे मुसलमान मौजूद हैं। और जब सिंगल कॉम्बैट की बात हो तो उस वक्त इज्तिमाई हमला करना अरब के कानून के मुताबिक बुजदिली समझी जाती थी, ठीक है ना। सिंगल कॉम्बैट का मुकाबला सिंगल कॉम्बैट से ही होगा, यानी ये बात तो तय थी अरब के रूल के मुताबिक। और जब इसने आवाज लगाई तो किसी सहाबा ने सामने से कोई आवाज नहीं दी कि हम जाते हैं। बस एक आवाज आई कि या रसूल अल्लाह, मैं जाऊं। अमर ने जो दावत दी है मुबारजात की, सिंगल कॉम्बैट की, क्या मैं जाऊं? और ये आवाज किसकी थी?
یہ تھے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، جن کی عمر اس وقت لگ بھگ آپ سمجھ لیجئے کہ تقریباً 30 سال کے قریب تھی۔ اور حضرت علی نے کہا کہ یا رسول اللہ، کیا میں جاؤں؟ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ یہ عمرو بن عبدو ہے، بہت ایکسپرٹ ہے، بہت ایکسپیرینس بندہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت اچھی طرح جانتے تھے عمر بن عبدو کو نا، یہ کوئی ہلکی شے نہیں ہے۔ تو نبی نے کہا کہ علی، ابھی بیٹھو، صبر کرو، سامنے دیکھو کون ہے۔ تو پھر یہ جو عمر بن عبدو تھا نا، اس نے کیا کیا، اس نے پھر آواز لگائی، اس نے پھر سے بولا، مسلمانوں، کیا میرا مقابلہ کرنے کی تمہاری ہمت نہیں ہے؟ تو کیا میں چلا جاؤں واپس؟ اب جب اس نے بولا، پھر سب خاموش رہے، اور پھر حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ، میں جاتا ہوں نا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر سے فرمایا، علی، یہ عمرو ہے، عمرو، تم بیٹھ جاؤ۔ اور پھر تیسری دفعہ عمرو بن اب نے کہا کہ اے مسلمانوں، تم لوگ تو بڑے جنت کے دعوے کرتے ہو کہ ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں، چلو آؤ میں تمہیں جنت میں پہنچا دوں تمہاری، آ جاؤ آ جاؤ، میں فوراً پہنچا دوں گا۔ پھر سے سب خاموش تھے، سن رہے تھے۔ تو حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ، میں جاتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، جاؤ۔ حضرت علی اب شیر بولتے بولتے نکلے کہ میں ہوں جس کا نام اس کی ماں نے حیدر رکھا، یہ شیر ان کی زبان پر ہے، ہاتھ میں تلوار ہے، دوسرے ہاتھ میں شیلڈ ہے، چہرے پر بھی ایک ماسک تھا جو کہ جنگجو ماسک ہوتا ہے نا، لوہے کا ذرا۔ عمر بن عبدو کے سامنے آ گئے حضرت علی، دونوں جو ہے وہ سلا پہاڑ پر آمنے سامنے ہیں، صحابہ بھی یہ سارے منظر دیکھ رہے ہیں، ادھر قریش والے بھی یہ منظر دیکھ رہے ہیں۔ اور عمر بن عبد نے کہا کہ ہاں بھائی، تعارف کراؤ۔ حضرت علی نے کہا میں ہوں علی۔ تو عمر بن عبد نے کہا کون علی؟ علی بن عبد مناف؟ تو انہوں نے کہا نہیں، میں ہوں علی بن ابی طالب۔ تو عمر بن عبد نے کہا اچھا، ابو طالب؟ اور عمر بن عبد کی ایک زمانے میں ابو طالب اور عمر بن عبد کی جو ہے وہ کافی اچھی دوستی تھی۔ اس نے بولا کہ ارے، تم کہاں آ گئے؟ تم تو ہمارے والے ہو، تم تو میرے بھتیجے کی طرح ہو۔ اور چیخ کر کہا کہ محمد، یہ کیا، تم نے ہمارا بچہ ہی بھیج دیا، مجھے اسے نہیں مارنا۔ اور حضرت علی کو بولا کہ جاؤ بیٹا جاؤ، کسی اور کو بھیجو، تم میرے بھتیجے ہو تو مجھے تمہیں نہیں مارنا۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ چچا جان، مجھے تو مارنا ہے آپ کو، بس یہ کہنا تھا کہ عمر بن عبد اترا، جوش میں اپنے گھوڑے کی ٹانگیں کاٹ دی۔ اچھا دیکھیں، اب ایسا کیوں کرتے تھے؟ یہ ایکشن ہوتا تھا یہ بتانے کے لیے، یہ سامنے والوں کو دکھانے کے لیے کہ اب میں تمہیں مارے بغیر واپس نہیں جاؤں گا، میں نے تو اپنے گھوڑے کی ٹانگیں بھی کاٹ دی، ٹھیک ہے نا؟ اب کیا ہے، ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہو گئی۔ اور اس شخص نے آتے کے ساتھ ہی زوردار وار کیا حضرت علی کے اوپر، اور حضرت علی نے اپنی شیلڈ سے اسے روکا، مگر حضرت علی کے کندھے کے اوپر تھوڑا سا وار جو تھا تلوار کا وہ لگ گیا۔ اور حضرت علی نے پھر جب پلٹ کر وار کیا نا، حضرت علی کا لقب تھا نا حیدر قرار، وہ شیر جو پلٹ کے وار کرے۔ حضرت علی نے جب پلٹ کے وار کیا تو ایسا خطرناک وار کیا اپنی تلوار ذوالفقار سے کہ عمر جو تھا اس نے اپنی شیلڈ کو اوپر کیا اپنے بچاؤ کے لیے، شیلڈ پر تلوار کا وار لگا، شیلڈ کے دو ٹکڑے ہوئے، شیلڈ نیچے گری، تلوار کندھے پر لگی، اور تلوار کندھے سے لگتی ہوئی اس کے جسم سے آر پار ہو گئی، ٹھیک ہے نا؟ اس شخص کے آر پار ہو گئی۔ صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں پہلے تو دھول اڑتی ہوئی دکھائی دی، اور پھر کچھ دیر بعد ہمیں عمر بن عبد کا دھڑ دو ٹکڑوں میں ہوتا ہوا دکھائی دیا۔ حضرت علی نے گردن قلم کی، اس کا سر اڑایا اور اپنے پاؤں کے نیچے رکھا، اور ان سب کو دیکھا جو سامنے قریش والے کھڑے تھے، بنو غطفان والے کھڑے تھے، تمام یہودی کھڑے تھے، اور بولا کہ یہ ہے بتوں کا پجاری، اور یہ ہے بتوں کے پجاری کی اصل جگہ اور ویلیو۔ حضرت علی بن ابی طالب کے اس انداز کو دیکھ کر جو باقی لوگ بھاگ کر آئے تھے نا، اکرما اور زرار، یہ دونوں الٹے پیر بھاگ گئے، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ میں جو ہتھیار تھے وہ بھی چھوڑ کر بھاگ گئے۔ یہ ہوا تھا ایک مبارزات اس جنگ کے اندر، ٹھیک ہے نا؟ بس یہ ایک ہی مبارزات ہوا تھا اس جنگ کے اندر۔ پہلی چیز تو یہ کہ وہ مدینہ میں گھس نہیں سکے، اور دوسری چیز یہ کہ مبارزات یعنی سنگل کامبیٹ ہار گئے۔
اب تیسری چال اور بہت بہت خطرناک چال ابو سفیان نے کیا چلی کہ اس نے کہا کہ بھائی ایک کام کرو، آدھے لوگ تیر چلاؤ اور آدھے لوگ خندق کو پار کرنے کی کوشش کرو، یہ ان کا منصوبہ ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جو تیر چلائیں گے تو سامنے والے تیر انداز مسلمانوں کے، جو تیر انداز بالکل سامنے کھڑے ہیں، وہ ہمارے ان تیروں کا مقابلہ کریں گے، اور جب یہ دونوں آپس میں مقابلے میں لگ جائیں گے نا تو پھر خندق کو پار کرنا باقی لوگوں کے لیے آسان ہو جائے گا۔ تو اس طرح کچھ نہ کچھ تو ہم لوگ کر ہی لیں گے۔ تو ابو سفیان نے کہا کہ اب زیادہ وقت ضائع نہیں کرو اور حملہ کرو، فل فائنل اٹیک کرو، ٹھیک ہے نا۔ تو نبی تک کسی طرح یہ اطلاع پہنچ گئی کہ ابو سفیان کا منصوبہ کیا ہے۔ نبی نے کہا اپنے لوگوں سے کہ ہم نے بھی رکنا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، نبی نے کہا اپنے لوگوں سے کہ ہم نے رکنا نہیں ہے، سب اپنے ہاتھوں میں تیر پکڑ لو، اور تیر اندازوں کو اس بار ہم نے غافل نہیں ہونے دینا۔ جو ہم نے تیر انداز پہلی صف میں اپوائنٹ کیے ہیں، ہم نے انہیں غافل نہیں ہونے دینا، اور ہم لوگ اپنے جو ہے وہ تیروں سے سنبھالیں گے ان کے، یعنی مشرکوں کے تیر اندازوں کو، اور جو لوگ پار کر رہے ہوں گے نا خندق، یہ فائدہ، موقع کا فائدہ دیکھیں گے اور خندق کو پار کریں گے، ان سے نمٹیں گے کون؟ ہمارے اپوائنٹ کیے ہوئے جو پہلی صف میں تیر انداز ہیں وہ ان کو سنبھالیں گے۔ تو سارے صحابہ نے اپنے آپ کو فوکس کر لیا، تیر اندازوں نے اپنے آپ کو فوکس کر لیا، اور وہاں سے یعنی قریش کی طرف سے مسلسل حملہ، دوسری طرف مسلمانوں کی طرف سے بھی مسلسل حملہ ہو رہا ہے، اور حملہ ہوتا جا رہا ہے، ہوتا جا رہا ہے، ہوتا جا رہا ہے۔ ان حملوں میں، یہ جو حملے شدید ہو رہے تھے، ان میں دو واقعات پیش آئے، ان میں دو واقعات پیش آئے۔ واقعہ نمبر ایک، سعد بن معاذ، جن کا نام آپ سنتے ہوئے آ رہے ہیں کافی وقت سے، ایک بہت بڑے لیڈر ہے نا سعد بن معاذ، سعد بن معاذ کے بازو پر آ کر ایک تیر لگا، اور یہ تیر ان کے اتنا خطرناک لگا کہ ان کی جو کوئی مین آرٹری تھی وہ کٹ گئی، وہ بے اختیار گر گئے، لوگ ان کو لے کر جا رہے ہیں، اور پھر سعد بن معاذ نے اس وقت دعا مانگی کہ یا اللہ پاک، اگر یہ ہماری مشرکوں کے ساتھ آخری جنگ نہیں ہے، اس کے بعد کوئی اور جنگ ہونے والی ہے، تو مجھے جینے کا شوق ہے، میں انہیں ایک اور جنگ میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں ان سے لڑوں، لیکن اگر یہ ہماری مشرکوں کے ساتھ آخری جنگ ہے تو یا اللہ پاک اسی جنگ میں میرا فیصلہ بھی کر دیجئے۔ مطلب انہوں نے شہادت کی دعا مانگ لی، لیکن بولتے ہیں کہ وہ کافی دیر تک جنگ میں کے میدان میں جو ہے وہ زندہ رہے، اور پھر جب ان کا زخم جو ہے وہ اور تھوڑا بڑھ گیا تو پھر یہ واپس گئے تھے، واپس اپنے گھر کی جانب گئے تھے۔ یہ پہلا واقعہ پیش آیا تھا ان حملوں کے درمیان، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا واقعہ جو بڑا یونیک واقعہ تھا، اس سے پہلے کبھی آج تک ایسا نہیں ہوا تھا، ہوا کچھ یہ تھا کہ ظہر کے وقت سے تیر اندازی شروع ہوئی تھی، اور ہوتی گئی ہوتی گئی ہوتی گئی یہاں تک کہ مغرب جب سورج ڈوب رہا تھا، تب اس وقت جو ہے نا وہ لڑائی ختم ہوئی تھی، یا یوں کہہ لے کہ رکی تھی۔ کیونکہ دیکھیں عرب کا اصول یہ ہوتا تھا کہ جب مغرب کا وقت آتا تھا نا تو جنگ کو روک دیا جاتا تھا، اور پھر دوبارہ جو ہے وہ فجر کے وقت کے بعد شروع ہوتی تھی، ٹھیک ہے نا، دوبارہ شروع ہوتی تھی۔ تو سب کے سب تھکے ہارے واپس پہنچ گئے، ایک صحابہ آئے اور انہوں نے کہا اف، اللہ کا شکر ہے کہ مجھے نماز مل گئی عصر کی، سورج ڈوب ہی رہا تھا اور میں نے نماز پڑھ لی۔ نبی نے کہا کہ نماز، نماز تو ہم سب کی رہ گئی، نہ ظہر کی نماز ہوئی نہ عصر کی نماز ہوئی۔ یہ پہلا واقعہ ہوا تھا یونیک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بہت سارے صحابہ کی اس مصروفیت کے اندر، اس حملوں کے اندر دو نمازیں قضا ہو گئیں، اور نبی کے منہ سے بے اختیار نکلا کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے جن کی وجہ سے ہماری نماز گئی، کیونکہ نبی نماز کے معاملے میں بہت سخت تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نماز کے معاملے میں کچھ واقعات آپ کو دکھیں گے کہ نبی باقاعدہ آپ کو بددعا بھی دیتے ہوئے نظر آئیں گے نا۔ تو نماز کے واقعات یاد ہوں گے آپ کو، جب کعبے کے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر اونٹ کی اوجڑی وغیرہ پھینکی گئی تھی، ان کی کمر کے اوپر نبی نے اس دن بھی جو ہے وہ کھڑے ہو کر کیا بولا تھا کہ امیہ، ابو جہل، ابو لہب، ان سب کے نام لے کر بولا تھا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری قبروں کو آگ سے بھر دے گا۔ نبی نماز کے معاملے میں بہت بہت سخت تھے۔ اچھا نمبر دو، جب نبی کا کوئی بات کرنے والا یا بات کرنے کے لیے جائے نا سامنے والوں سے، جس کو آپ ایلچی وغیرہ کہتے ہیں نا، ٹھیک ہے نا، اور اگر آپ اس کی بے عزتی کر دیں یا اس کی کوئی بے حرمتی کر دیں یا اس کو ذلیل کریں تو نبی پاک نے اس موقع پر بھی بڑا سخت ایکشن لیا ہے۔
یہ آپ کو دکھے گا انشاءاللہ آگے آگے جیسے ہم چلیں گے حدیبیہ کے موقع پر، ٹھیک ہے؟ بہرحال نبی نے بددعا دے دی کہ اللہ ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، جن کی وجہ سے ہماری دو نمازیں قضا ہو گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز قضا ادا کری، اور حکمت کیا ہے اس واقعے میں؟ اس چیز کی حکمت یہ تھی کہ نماز قضا کرتے ہیں اور کس طرح کرتے ہیں اس کا ہمیں بھی ایک اندازہ ہو جائے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب بھی ایسا کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو ایسے ہر واقعے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حکمت شامل ہوتی ہے، اور ہمارے سامنے بھی آ گیا کہ نماز قضا کرنے کس طرح کرنی ہے۔ بہرحال ہوا کچھ یہ کہ اس خطرناک حملے کے بعد ابو سفیان نے اپنی آخری چال چلی، اور یہ آخری چال بڑی خطرناک تھی، بہت زیادہ خطرناک تھی۔ ابو سفیان نے بنو نذیر والوں کو بلایا اور بولا کہ تم لوگوں کے تو بڑے تعلقات ہیں یہودیوں سے، تم لوگ بھی یہودی ہو، اندر جو بیٹھے ہیں مدینہ میں پیچھے کی طرف وہ بھی یہودی ہیں، تو ایک گروپ جو ہے وہ پورا پیچھے بیٹھا ہوا ہے مدینہ میں تم لوگوں کا، جو کہ مدینہ کی پچھلی طرف ہے، جاؤ اور جا کر اپنے یہودی بھائیوں کو جا کر بولو کہ وہ ہمارا اس جنگ میں ساتھ دیں، ہم انہیں اتنا مال دیں گے، اتنا مال دیں گے کہ وہ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اب بنو نذیر کے لوگ پیچھے کی طرف سے گئے اور جا کر دروازہ بجایا بنو قریظہ کے قلعوں کا، اور بولا کہ ہم لوگ تمہارے ہی لوگ ہیں۔ تو پھر یہ سن کر دروازہ کھول دیا گیا۔ اب بات چیت چل رہی ہے، انہیں پیشکش کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے؟ کچھ جو ان کے اچھے لوگ تھے وہ بول رہے ہیں کہ نہیں، ہم اس چیز کا حصہ نہیں بنیں گے، لیکن جب مال کی بات آئی، پیسے کی بات آئی کہ اتنا زیادہ پیسہ ملے گا، تو پھر وہ اچھے لوگ بھی بیٹھ گئے سکون سے، اور پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ لوگ اپنی کاروائی کرو، ہم لوگ اپنی کاروائی شروع کرتے ہیں، کیونکہ مسلمانوں کے جو گھر والے ہیں وہ وہ تو سب کے سب یہی مدینہ میں اندر کی طرف موجود ہیں، ہم ان پر حملہ کریں گے پیچھے سے، اور مسلمانوں کا دھیان جو ہے وہ فوراً اپنی فیملیوں کی طرف لگے گا، اپنے گھر والوں کی طرف لگے گا جب وہ ادھر دیکھیں گے کہ پیچھے سے حملہ ہوا ہے۔ تو پھر آپ لوگ اس ہلچل میں خندق کو پار کر لینا، اور پھر ہم لوگ ان کو دونوں طرف سے مل کر ماریں گے۔ یہ مل کر انہوں نے منصوبہ بنا لیا ان لوگوں نے۔ اللہ کا بھی تو دیکھے نا ایک نظام چل رہا ہوتا ہے نا کچھ، ٹھیک ہے نا؟ حضرت صفیہ نبی کی پھپھی یہ قلعے میں موجود تھی، اور جس قلعے میں یہ موجود تھی اس کے بالکل سامنے والے قلعے میں یہ ساری میٹنگ چل رہی تھی۔ انہیں کچھ اندیشہ ہوا کہ کچھ یہاں پر حرکت ہو رہی ہے جو بڑی تشویشناک قسم کی جو ہے وہ معلوم ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اب ان کو شک ہو گیا، تو تھوڑا دھیان رکھا انہوں نے کہ کیا چل رہا ہے۔ اچانک سے انہیں ایک یہودی آتے ہوئے دکھا جو کہ ان کے قلعے کے ارد گرد چکر کاٹ رہا تھا۔ ان کو اور بھی شک ہو گیا کہ یہ چکر کیوں کاٹ رہا ہے، کیا بات ہے؟ کیونکہ ان کو نہیں پتا تھا، یہودیوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ مسلمانوں کے جو یہاں پہ پیچھے کی طرف یہ جو ایک دو قلعے جو مسلمانوں کے تھے، اس میں عورتیں، بچے، بزرگ ہیں، اور اس قلعے کے اندر کوئی آدمی نہیں ہے۔ ان کو بالکل بھی نہیں پتا تھا اس حوالے سے، تو وہ خبر لینے آیا۔ اگر انہیں یہ پتا چل گیا نا کہ یہاں پر کوئی آدمی موجود نہیں ہے، بس، یا پھر بس اکا دکا جو ہیں وہ پہرے دار موجود ہیں، تو پھر تو 2 منٹ میں پورا پاسے ہی پلٹ جاتا۔ ابھی تو یہودیوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے اوپر بھی یہ جو پیچھے عورتیں ہیں، بچے ہیں، بزرگ ہیں، ان پر بھی کچھ لوگ نگہبان ہیں۔ لیکن یہ جو خبر لینے آ رہا تھا یہودی، تو حضرت صفیہ نے کہا، جو وہاں کے ایک پہرے دار مامور تھے، حضرت حسان ان کا نام تھا، انہیں معمور کیا تھا نگرانی کے لیے، انہوں نے کہا کہ حضرت صفیہ نے کہ حسان، مجھے شک ہے کہ یہ جو آدمی آ رہا ہے اس کی نیت میں کچھ کھوٹ ہے، جاؤ جا کر اسے مار کر آؤ۔ اب یہ جو حسان ہے نا، وہ دیکھتا ہے کہ یہ تو یہودی یہاں پہ کب سے چکر لگا رہا ہے، لگتا ہے یہاں پر خبر لینے کے لیے آ رہا ہے۔ تو جب انہوں نے کہا نا جاؤ حسان جا کر اسے مار کر آؤ، تو انہوں نے، اچھا اب یہ جو حسان تھا نا یہ کوئی بہت جنگجو ونگجو قسم کا بندہ نہیں تھا، یہ اس کو لڑائی وڑائی کرنی نہیں آتی تھی، تو اس نے کہا کہ میں نہیں کر سکتا نا، مطلب مارنے کا کام۔ تو حضرت صفیہ نے کہا کہ میں یہ کام کرتی ہوں۔ تو یہ جو حضرت حسان تھے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ میدان مرگ نہیں تھے، یعنی لڑائی وڑائی ان کو نہیں آتی تھی، سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ تو پھر حضرت صفیہ اٹھی، ہاتھ میں لکڑی لی، قریب گئیں، اور موقع پا کر انہوں نے مار دیا اس یہودی کو، اور وہ آدمی مر گیا جو یہودی آ رہا تھا خبر لینے کے لیے۔ اور حضرت صفیہ نے کہا کہ حسان اب ایک کام کرو، کم سے کم جا کر اس کے جسم پر جو شیلڈ ہے، جو ہتھیار ہے، وہ لے کر آ جاؤ، تو وہ ہمارے کام آ سکتا ہے۔ تو حسان نے کہا کہ نہیں، مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے، اور انہوں نے منع کر دیا۔ بہرحال یہ حضرت صفیہ اور حسان کا ایک واقعہ تھا۔ بہرحال ہوا کچھ یہ کہ کہیں نہ کہیں مسلمانوں تک یہ خبر آ چکی ہے کہ کچھ سوچ رہے ہیں یہودی، ٹھیک ہے نا، کوئی پلاننگ، کوئی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔
تو اسی وقت حضرت زبیر، حضرت صفیہ کے بیٹے، اپنی ماں سے ملنے کسی کام سے آئے تھے۔ صفیہ نے بول دیا ان سے کہ زبیر، مجھے کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے۔ حضرت زبیر نے یہودیوں کے قلعے کی نگرانی کرنا شروع کر دی اور جان لیا کہ بنو قریظہ والے غداری کرنے پر اتر آئے ہیں، اور فوراً بھاگ کر گئے اور بتایا کہ یا رسول اللہ، بنو قریظہ میثاق مدینہ، جو چارٹر آف مدینہ ان کے ساتھ ہم نے کیا ہے، اس کو توڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور یہ ہماری فیملیز پر حملہ کرنے کا بھی ارادہ رکھتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ خاموش ہو جاؤ زبیر، بالکل خاموش ہو جاؤ، اور پھر بلایا سعد بن معاذ کو، سعد بن عبادہ کو، اور عبداللہ بن رواحہ کو، اور ان سے کہا کہ مجھے یہ خبر ملی ہے، جاؤ جا کر اس کو کنفرم کر کر آؤ، اگر تو یہ خبر سچ ہے تو واپس آنا، اور آ کر کوئی آواز مت نکالنا، مجھے صرف اشاروں میں بتانا کہ ہمارے حوصلے پست نہ ہو جائیں اس خبر کو سن کے، ٹھیک ہے نا؟ اور اگر یہ خبر جھوٹی ہے تو آ کر اعلان کرنا یہ سب ہمارے ساتھی ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ سب ہمارے ساتھی ہیں۔ تو یہ تینوں حضرات گئے بات کرنے کے لیے، تو وہاں پر یہودیوں نے گالیاں دی، برا بلا کہا، تانے کسے، اور کہا کہ ہم تو جانتے ہی نہیں ہیں محمد کو، اور کون سا میثاق مدینہ، کیا بات کر رہے ہو؟ انہوں نے اس طرح کا رد عمل دیا۔ یہ تینوں صحابہ پریشان ہو گئے، واپس آتے ہیں اور اشاروں میں بتاتے ہیں رسول اللہ کو کہ خبر ٹھیک ہے، لیکن یہ والی بات پہنچ گئی عام عوام الناس تک کسی طرح۔ اب سب کے دماغ لگ گئے کس طرف؟ پیچھے کی جانب، کہ پورا گھر خطرے میں ہے، اور گھر والے خطرے میں ہیں، بچے خطرے میں ہیں، بزرگ خطرے میں ہیں، اور اس وقت یہودیوں نے جو جملے کسے، اس جملے کے اندر کیا آتا ہے، بس یہ آج کی آخری بات کر رہی ہوں میں، اس جملے کے اندر کیا آتا ہے؟ وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ، منافقوں نے کہا، ٹھیک ہے، وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَأَدَّانَ اللَّهُ وَرَسُولَهُ، یہ تمہارے نبی تم سے کیا بول رہے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے؟ یہ تم سے کیا وعدے کر رہے تھے کہ رومن امپائر ملے گی، پرشین امپائر ملے گی، اور ہنسنے لگے، مذاق اڑانے لگے نا، ٹھیک ہے؟ ما وعدن اللہ ورسولہ الا غرورا، ان کا وعدہ بالکل فریب تھا، نعوذ باللہ، ان کے منہ سے کھلم کھلا نکل رہا ہے، برداشت ہی نہیں کر سکے اس طرح کی اول فول بکریں۔ وَإِذْ قَالَتْ طَيْفَةٌ مِّنْهُ، اور ایک گروپ آیا نبی کے پاس اور لوگوں کے پاس، یعنی ایک گروپ آیا نبی کے پاس اور ایک آیا لوگوں کے پاس، اور کہا یا اہل یثرب، اے یثرب والو، یہ نہیں بولا اے مدینہ والو، بلکہ بولا اے یثرب والو۔ اچھا دیکھیں اس کی کیا وجہ تھی، ابھی بتاتی ہوں میں آپ لوگوں کو۔ لا مقام لکم فریجیکم، کہ چلو واپس چلتے ہیں، یثرب والے کیوں کہا انہوں نے؟ دیکھیں مدینہ کا پرانا نام یثرب تھا، مدینہ نام کس نے رکھا تھا؟ مدینہ نام نبی نے رکھا تھا۔ یہ نبی سے اپنی علیحدگی دکھا رہے ہیں، اور یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم ٹھہرے یثرب والے اور یہ ٹھہرے مدینہ والے، ہم تو یثرب والے ہیں، چلو واپس لوٹ چلتے ہیں اپنی پرانی منزلوں پر۔ یہ ان کا دماغ تھا یہودیوں کا نا۔ اب یہ گروپ نبی کے پاس آیا اور انہوں نے نبی سے کہا آ کر، کیا کہا نبی سے آ کر؟ انہوں نے نبی سے آ کے کہا وا یز تقدرو فریقم منہم النبی یاقلون الا بیوتنا اورا، ہم لوگ واپس چلے جائیں گے، ہم لوگ جنگ نہیں کر سکتے، اب کیا ہم لوگ واپس چلے جائیں؟ اور وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ ہماری فیملیز خطرے میں ہیں۔ یہ کون پوچھ رہے ہیں نبی سے؟ یہ صحابہ کے دل میں بات آ سکتی تھی کہ بھئی ہماری فیملیز تو پیچھے خطرے میں، اب ہم جنگ کریں گے نہیں کریں گے، کیا کریں گے، واپس چلے جائیں کیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ہیا بی اورا، ان کی فیملیز خطرے میں نہیں تھیں، ان کا اصل مقصد یہ نہیں تھا۔ دراصل فیملیز تو خطرے میں تھی ہی نہیں، لیکن ان کا اصل مقصد تھا، ان کا ارادہ بی یریدون الا فرارا، یہ رکھتے تھے ارادہ فرار ہونے کا۔ بہرحال یہ صحاباؤں کے بارے میں بات نہیں ہو رہی یہاں پر، یہ یہودیوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، منافقوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ بہرحال یہ یہاں سے باتیں کس رہے ہیں۔ اب ذرا 2 منٹ آپ امیجن کریں آج کے آخری سین کو، کہ سامنے سے دشمن ہر طرف سے تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب موقع ملے اور حملہ کریں۔ پیچھے سے بنو قریظہ والے یہ کبھی بھی حملہ کر سکتے ہیں ہماری فیملیز کے اوپر، انہوں نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے، اور ابھی یہاں پر یہ سب ٹینشن کا ماحول چل رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ساری ٹینشن چل رہی ہے کہ کس کیا ہوگا، منافقوں کی باتیں اور تانے ایک کے بعد ایک تانے چل رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا؟ انہوں نے کپڑا منگوایا، اور وہ کپڑا اپنے
ऊपर वो कपड़ा डाल लिया और सर जोड़कर बैठ गए और सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, यहाँ तक कि नबी उठते हैं और नबी के चेहरे पर बशाशत है, नूर आया हुआ है, चेहरे पर मुस्कुराहट है। इंशाल्लाह यहाँ से अगले सेशन में कंटिन्यू करेंगे। इंशाल्लाह कल की क्लास में हम देखेंगे कि नबी ने फिर किस तरह से इस सिचुएशन को संभाला, इस सिचुएशन से अपने आप को निकाला। ठीक है। बारकल्लाहु ली वलाकुम फिल कुरानिल अज़ीम व रफ़ानी व इय्याकुम लिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता वस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज के सेशन के हवाले से आप लोगों के कोई सवालात हों तो प्लीज़ मुझसे कमेंट्स में पूछ लीजिएगा। आप लोग मुझसे मेरे पर्सनल व्हाट्सएप पर भी राब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगले हफ्ते यहीं से हम इसको कंटिन्यू करेंगे। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।